कड़वा सच वही जो मलेशिया के वजीर आजम अनवर इब्राहिम ने कहा, मजम्मतें मिसाइल नहीं रोक सकती, एलामिये आजादी नहीं दिला सकते, अवाम अल्फाज से थक चुके। आने वाली नस्लें पूछेंगी कि क्या हमने अमल करने की हिम्मत दिखाई। ये 9 सितंबर को कतर पर इसराइल के हमले के बाद 15 सितंबर को हंगामी तौर पर बुलाए गए 57 ममालिक के इजलास में सरबराहान मुमलिकत की जानिब से की गई तकरीरों में से एक है। कतर के साथ सब यकजहती का इजहार कर रहे हैं। एटमी पाकिस्तान तो इसराइल को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए इशारे के इंतजार में है, मगर क्या इसराइल को नकेल डाली जा सकेगी? वो मुल्क जो 57 इस्लामी ममालिक के मुकाबले में है तो कुछ भी नहीं, मगर उसकी पुष्टपनाही अमरीका कर रहा है। वही अमरीका जो कतर की सिक्योरिटी का मुहाफिज भी, मगर तारीख का पुराना उसूल है, माइट इज राइट। ताकत ही सच है, ताकत ही हक है, और दुनिया की सियासत में ये उसूल आज भी जिंदा है। इसकी बेहतरीन मिसाल सेहूनी रियासत इसराइल है, जो फलस्तीनियों की जमीन पर नाजायज कायम हुई और अब 85% से ज्यादा रकबे पर काबिज है। छोटा सा ये मुल्क ताकत के नशे में मदहोश है। एटमी हथियार, जदीद तरीन तैयारे, मोसाद की इंटेलिजेंस और वाशिंगटन की बेमिसाल सरपरस्ती, यही ताकत इसराइल को वो जुर्रत देती है कि वो जब चाहे किसी भी मुल्क को निशाना बना ले। दूसरी तरफ हैं अरब और इस्लामी ममालिक, तेल की दौलत, महंगे तरीन हथियार, चमकते दमकते एयर बेसेस, लेकिन फैसला कुन लम्हे पर सब कुछ मगरब और अमरीका की मंजूरी के मोहताज। यही इन्हिसार, सबसे बड़ी कमजोरी। ताज़ा तरीन मिसाल कतर की है। 1992 में अमरीका के साथ सिक्योरिटी कॉपरेशन एग्रीमेंट पर दस्तखत हुए। वादा यह था कि अमरीका कतर की हिफाजत करेगा। चुनांचे अमरीकी फौज दोहा आ गई, अल-अदीद एयरबेस बनी, हजारों फौजी, अरबों डॉलर के हथियार, लेकिन दिफा का कंट्रोल अमरीकी हाथों में। और फिर 9 सितंबर 2025 का दिन आया, इजरायली तैयारे आए, 15 जंगी जहाज, जदीद F-35 और F-16, हजारों किलोमीटर का सफर, अमरीकी और बरतानवी बेसिस से रिफ्यूलिंग, दोहा पर बमबारी, हमास की क़यादत को निशाना बनाया और बगैर किसी रुकावट के वापसी। अमरीकी रेडार्स ने कुछ नहीं देखा, या फिर यह सब पहले से तय था? इस वाक़े के फौरन बाद दुनिया की नजरें अमरीका पर जम गईं। वही अमरीका जिसने हमेशा अरब दुनिया को स्ट्रैटेजिक पार्टनर कहा, जिसने दिफाई मुआहिदे किए, अरबों डॉलर के असलहे के सौदे किए और तहफ़्फ़ुज़ की जमानत दी। लेकिन जब इसराइल ने हमला किया तो वाशिंगटन की जबान बदल गई। अमरीका खामोश रहा, बल्कि पसे पर्दा इसराइल को मजीद असलहा और इंटेलिजेंस फराहम करता रहा। वाशिंगटन ने सबसे पहले तशवीश का इजहार किया। व्हाइट हाउस ने कहा, बगैर मुशावरत कतर पर बमबारी ना इसराइल के मकासद को आगे बढ़ाती है, ना अमरीका के। सदर ट्रंप ने रद्द अमल दिया। ये हमला वेरी बैडली प्लेस्ड था और फौरन कतर के अमीर से बात की, यकीन दिलाया कि ऐसा दोबारा नहीं होगा। लेकिन तजाद यहीं पर है। एक तरफ अमरीका ने हमले को गलत करार दिया, मगर दूसरी तरफ यह भी कहा कि टारगेटिंग हमास लीडर्स इज अ वर्दी गोल, यानी कतर की खुद मुख्तारी पर हमले की मजम्मत और साथ साथ इजरायली बयानिए की हिमायत। अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीका ने भी एक बयान की हिमायत की। इसराइल के हमले की मजम्मत और कतर की खुद मुख्तारी का एतराफ़ किया गया, लेकिन तज्ज़ियागार कहते हैं कि ये बैलेंस्ड कंडेमनेशन थी, ऐसी जिसमें इसराइल पर ज्यादा दबाव ना डाला जाए और अरब को भी मुतमईन किया जा सके। कतर ने जवाब में सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। यह हमला कॉवर्डली था, कानूनी और सफारती जराए से जवाब दिया जाएगा। कतर ने अमरीका पर भी दबाव डाला कि वो इसराइल को रोके और यकीनी बनाए कि ऐसा दोबारा ना हो। लेकिन यहां एक बड़ा सवाल खड़ा हुआ कि अमरीका क्या वाकई इसराइल को रोक सकता है, या फिर उसकी तारीख वही है जहां वो बज़ाहिर नाराजगी दिखाता है, मगर हकीकत में इसराइल की पुश्त पर खड़ा रहता है। आलमी तज्ज़ियागार कहते हैं ये हमला सिर्फ कतर या इसराइल का मसला नहीं, ये अमरीका की क्रेडिबिलिटी का भी इम्तिहान है, क्योंकि एक तरफ वो सालिसी का दावा करता है और दूसरी तरफ इसराइल के इक़दामात पर अमली रोकथाम नहीं लगाता। ये तजाद नया नहीं था। फलस्तीन के मसले से लेकर इराक और शाम तक अमरीका ने हमेशा अपने मफादात के मुताबिक इंसाफ का मयार तय किया। ऐसे नाजुक वक्त में दोहा में एक हंगामी इजलास बुलाया गया। अरब लीग और इस्लामी ममालिक के 57 से जायद सरबराहान मुमलिकत का ये मुश्तरका इजलास महज इत्तफाक नहीं, बल्कि तारीख का एक अहम मोड़ था।
یہ اجلاس ایسے وقت میں ہوا جب ابراہم اکارڈز کو 5 سال مکمل ہوئے، وہی معاہدے جنہیں امن کا نام دیا گیا تھا لیکن مسلم دنیا کے دلوں میں گہرے زخم چھوڑے۔ قطر پر حملے کے بعد عرب رہنما ایک بار پھر جمع ہوئے تاکہ فیصلہ کریں کہ ماضی کی طرح صرف مذمتی قرارداد منظور کرنی ہے یا پھر عملی اقدامات بھی اٹھانے ہیں۔ اس اجلاس کی اہمیت اس لیے بھی تھی کہ اس بار حملہ کسی دور دراز سرزمین پر نہیں ہوا بلکہ ایک ایسے ملک پر ہوا جو خلیجی سلامتی کا مرکز سمجھا جاتا ہے۔ اسی لیے پاکستان کا موقف بالکل واضح رہا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کھل کر بولے، اسرائیل کو جنگی جرائم پر جواب دہ بنانا ہوگا۔ جب اسحاق ڈار سے اسرائیل کے پاکستان پر حملے کا سوال ہوا تو انہوں نے جواب دیا، ہم تیار ہیں، ہم نے مشترکہ سیکیورٹی فورس کا قیام کی عملی تجویز دی، ایٹمی طاقت پاکستان اپنا فرض ادا کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ پاکستان کیا کر سکتا ہے یہ تو آگے چل کر آپ کو بتائیں گے، لیکن اہم سوال یہ ہے کہ خلیجی ریاستیں جو اسرائیل کے ساتھ تجارتی تعلقات رکھتی ہیں کیا واقعی سخت موقف اپنا سکیں گی؟ امریکی پالیسی واضح ہے کہ اسرائیل کی فوجی برتری ہمیشہ برقرار ہے۔ اسی برتری کے نشے میں اسرائیل کہتا ہے ہم جب چاہیں جہاں چاہیں حملہ کریں گے، اور عرب دنیا ان کے پاس سب کچھ ہے، دولت، اسلحہ، ایئر بیسز، لیکن طاقت کا مطلب صرف ہتھیار نہیں بلکہ ارادہ بھی ہے، اور ارادے کے بغیر مائٹ از رائٹ کے اصول میں جیت ہمیشہ طاقتور کی ہی ہوتی ہے۔ اسلامی ممالک بالخصوص عرب دنیا کے سب سے اہم جغرافیائی پوزیشن رکھتے ہیں۔ سوئز کینال، اسٹریٹ آف ہارموز اور باب المندب جیسے چوک پوائنٹ سے گزرنے والا تجارتی راستہ پوری دنیا کی معیشت کو چلاتا ہے۔ عسکری اعتبار سے بھی عرب ممالک کے پاس اربوں ڈالر کے جدید ہتھیار ہیں۔ سعودی عرب کے پاس F-15 اور یورو فائٹر جیٹس کا بیڑا ہے۔ UAE نے رافیل اور F-35 جیسے جدید طیاروں کے سودے کیے۔ قطر نے ایڈوانسڈ ایئر ڈیفنس سسٹم خریدے۔ کویت اور عمان نے بھی اپنی افواج کو جدید بنانے پر اربوں خرچ کیے، لیکن سوال وہی ہے، یہ سب کچھ ہونے کے باوجود عرب دنیا آج بھی اپنی سلامتی کے لیے امریکہ اور یورپ کی محتاج کیوں ہے، جبکہ بیشتر اسلامی ممالک کی معاشی طاقت دنیا کو حیران کرنے کے لیے کافی ہے۔ اسلامی ممالک کے پاس دنیا کے تیل کے 70% سے زائد اور گیس کے 50% سے زائد ذخائر موجود ہیں۔ مجموعی طور پر OIC ممالک کی GDP تقریباً $11 ٹریلین کے قریب ہے۔ آبادی تقریباً 2 ارب کے قریب ہے، یعنی دنیا کی کل آبادی کا 25% سے زیادہ۔ خلیجی ممالک اور ترکی جدید معیشتوں کی نمائندگی کرتے ہیں۔ سعودی عرب $1.3 ٹریلین کی معیشت، متحدہ عرب امارات $500 بلین سے زائد GDP، دبئی دنیا کا مالیاتی اور سیاحتی مرکز، قطر دنیا کے امیر ترین ممالک میں شامل، فی کس آمدنی $80,000 سے زیادہ، LNG کا سب سے بڑا برآمد کنندہ، کویت $175 بلین کی معیشت اور دنیا کے قدیم ترین سوورن ویلتھ فنڈز میں سے ایک۔ ان ممالک کے سوورن ویلتھ فنڈز امریکہ اور یورپ کی معیشتوں کا سہارا ہے۔ لندن کے بلند و بالا ٹاور سے لے کر نیو یارک کی وال سٹریٹ تک خلیجی سرمایہ کاری ہر جگہ موجود ہے۔ دفاعی بجٹ میں بھی یہ ممالک دنیا کے سب سے بڑے خرچ کرنے والوں میں شامل ہیں۔ سعودی عرب ہر سال تقریباً $75 بلین دفاع پر لگاتا ہے۔ UAE کا دفاعی بجٹ $23 بلین سے زائد ہے۔ قطر، کویت اور عمان بھی اربوں ڈالر اسلحے پر خرچ کرتے ہیں، لیکن یہ اربوں ڈالر زیادہ تر مغربی کمپنیوں کی جیب میں جاتے ہیں۔ ہتھیار خریدے جاتے ہیں، لیکن ان کا کنٹرول، ان کی مینٹیننس اور ان کی ٹیکنالوجی مغرب کے ہاتھ میں رہتی ہے۔ عرب دنیا کی عسکری حقیقت بھی واضح ہے، ہتھیار اور جدید طیارے تو موجود ہیں، مگر اکثر کنٹرول سسٹمز کی مینجمنٹ اور انٹروپیرابلٹی مغربی کانٹریکٹرز اور شراکت داروں پر انحصار کرتی ہے۔ اس بندھن نے بہت سی ریاستوں کو خود مختاری کے فیصلوں میں محتاط رکھا ہے۔ اس کے مقابلے میں اسرائیل کا رقبہ تقریباً 22,000 مربع کلومیٹر، یعنی پاکستان کے ایک صوبے پنجاب کے ایک حصے کے برابر ہے۔ آبادی تقریباً 10 ملین، کراچی سے بھی کم ہے، لیکن پشت پر امریکہ کھڑا ہے تو جواب کیسے دیا جائے؟ ایسے میں ایک ملک کے نام پر سب کی نظریں ٹھہر جاتی ہیں، وہ پاکستان ہے۔ پاکستان جس نے دہشت گردی کے خلاف سب سے بڑی جنگ لڑی، جس کے پاس دنیا کی 6ٹھی سب سے بڑی فوج ہے اور جس کے پاس ایٹمی صلاحیت ہے جو پاکستان کو مسلم دنیا میں ایک منفرد عسکری حیثیت دیتی ہے۔ 2015 میں جب سعودی عرب نے اسلامی فوجی اتحاد قائم کیا تو اس کی قیادت پاکستان کے سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف کو دی گئی۔ یہ فیصلہ محض ایک عہدہ نہیں تھا، اس بات کا اعتراف تھا کہ مسلم دنیا کی عسکری قیادت اور تجربہ پاکستان کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کا کردار یہ ظاہر کرتا ہے کہ جہاں عرب دنیا کے پاس دولت ہے،
वहां पाकिस्तान के पास तजर्बा और अस्करी महारत है। अगर ये दोनों ताकतें एक दूसरे के साथ जुड़ जाएं तो दुनिया में ताकत का तवाज़ुन बदल सकता है। अब सवाल यह है कि 9 सितंबर का वाकया और उसके फौरन बाद बुलाए गए अरब और इस्लामी इजलास ने किस मंजरनामे को पैदा किया? क्या खलीजी दौलत की मालिक रियासतें, जिनके बैनुल अक़वामी मफादात गहरे हैं, आने वाले वक्त में किसी बड़े सियासी फैसले की कीमत बर्दाश्त करेंगी? क्या वो अमेरिका और यूरोप के साथ अपने पेचीदा इक्तिसादी और फौजी ताल्लुकात को नए सिरे से तरतीब देंगी? अरब दुनिया के पास वसाइल भी हैं, मगर वो वसाइल जब सियासी हिमायत, हिकमत अमली और इरादे में बदलेंगे तो असर दिखाएंगे। महज अल्फाज, यादाश्तें और बयानात जिनसे अवाम का गम तो उभरता है मगर अमली फर्क नहीं आता। किसी भी मुश्तरका अस्करी या इक्तिसादी इक़दाम का फैसला करने में सबसे बड़ा सवाल यह होगा, क्या अरब ममालिक अमेरिका और यूरोप की नाराजगी बर्दाश्त कर सकेंगे? पाकिस्तान एक ऐसी फौजी कुव्वत है जिसके पास तजर्बा, तरबियत याफ्ता स्टाफ और एक मुनज़्ज़म अस्करी ढांचा मौजूद है। इसके पास इलाकाई सिक्योरिटी के हवाले से काबिलियत भी है। अगर अरब और इस्लामी दुनिया एक मुश्तरका अस्करी फ्रेमवर्क चाहे तो पाकिस्तान जैसी कुव्वत को तकनीकी और कलीदी किरदार में देखना फितरी लगता है। मगर यह भी हकीकत है कि पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी ताल्लुकात, इक़्तिसादी हुदूद और इलाकाई सिफारती पेचीदगियाँ, खुसूसन अमरीका, चीन और दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात, इस किरदार की नौइयत और पैमाने को महदूद कर सकते हैं। अल्फाज और बयानात अगर अमली इरादे में तब्दील ना हुए तो तारीख दोबारा वही कहानी दोहराएगी। ताकत वाले फैसले करेंगे और कमजोर के पास सिर्फ शिकायतें रह जाएंगी। अगर अरब और इस्लामी दुनिया वाकई अपनी हिफाजत और इज्जत के लिए खड़ी होना चाहती हैं तो इसे 3 चीजें एक साथ करनी होंगी: मुतहदा सियासी फैसला, मुआशी ताकत का दुरुस्त इस्तेमाल और दिफाई खुद मुख्तारी की तरफ वाज़े कदम। ये वो वक्त है जब तारीख फिर अज़्सर नौ लिखी जा सकती है, या फिर पुरानी कहानी को दोहराकर दुश्मनों को मौका दिया जाए। और शायद यही सबसे बड़ा सबक है जो माइट इज राइट के फलसफे को बेहतर तरीके से बयान करता है। अगर इसराइल को जवाब ना दिया गया तो आने वाले वक्त में एक एक करके तमाम इस्लामी ममालिक इसराइल के सामने ढेर होते जाएंगे।